10 साल से, यानी जिस दिन से मेरी शादी हुई है, यही एक सवाल बार बार किसी न किसी सूरत में हमारे सामने दोहराया जाता है। आपके यहाँ बच्चा क्यों नहीं होता? ये कोई नहीं पूछता कि आपके यहाँ रोटी है, घर है, रोजगार है, खुशी है, अक्ल है। सब यही पूछते हैं कि आपके यहाँ बच्चा है। गोया बच्चा इन तमाम ज़रूरियात ज़िंदगी का नेमुल बदल मान लिया गया है। हम दोनों को इस सवाल से इंतहाई कोफ्त होती है, मगर क्या करें, सुकून की खातिर तरह तरह से इस सवाल को टालना पड़ता है। मेरे एक दोस्त हैं, माशाल्लाह 7 अदद बच्चों के बाप हैं और 8वें की फ़िक्र में हैं। उनके बच्चे अक्सर बीमार रहते हैं। आज एक को काली खांसी है तो दूसरे को बुखार है, तीसरे को चेचक निकल आई तो चौथे ने सड़क पर गिरकर अपना सर फोड़ लिया। 5वें की आंखें दुखती हैं तो छठा इस बात पर उधार खाए है कि कब किस मेहमान की गोद में बैठे और पेशाब करे। मगर इस रोशन औलाद के बाप को सिर्फ एक ही गम खाए जा रहा है। उठते बैठते मुझसे सवाल करते रहते हैं, आपके यहाँ बच्चा क्यों नहीं होता? मैं इस सवाल के जवाब में अक्सर अपनी डुबडुबाई आंखें आसमान की तरफ उठाकर निहायत मस्कीन लहजे में जवाब देता हूँ, क्या बताऊँ, नहीं होता। गोया इस हादसे या अदम हादसे की जिम्मेदारी मुझ पर नहीं, खुदा पर आयद होती है। मगर मेरे दोस्त की तसल्ली इस जवाब से नहीं होती। आगे झुककर बड़े राजधाराना लहजे में फरमाते हैं, डॉक्टर की मदद लीजिए। मैं कहता हूँ, कैसे ले सकता हूँ? जिस डॉक्टर के यहाँ हम लोगों का इलाज होता है, उसके यहाँ खुद कोई बच्चा नहीं है। वो फौरन घबरा के कहता है, आप समझ नहीं रहे, मेरा मतलब है किसी डॉक्टर को दिखाइए, मुमकिन है आपके अंदर कोई नुक्स। मैं बात काट कर कहता हूँ, दिखाया है, कोई नुक्स नहीं है भाई। और हमारी भाभी, भाई वो भी ठीक है, वो भी ठीक है, आप भी ठीक है। मेरे दोस्त बड़ी हैरत से कहते हैं, फिर भी बच्चा नहीं होता? हैरत की बात है साहब। ये कहकर गौर से और इंतहाई शुबे से मुझे देखने लगते हैं, जैसे मैं झूठ बोल रहा हूँ और किसी खौफनाक बल्कि शर्मनाक बीमारी का शिकार हूँ और उनसे दानिस्ता छुपा रहा हूँ। उनका बस नहीं चलता, वरना वो खुद खड़े खड़े हम दोनों का डॉक्टरी मुआयना करा डालें। एक और दोस्त है हमारा, उन्हें तो ये शुबा नहीं है कि हम दोनों मियाँ बीवी में खुदा न खास्ता कोई नुक्स है, मगर वो ये ज़रूर समझते हैं कि हम लोग तीदा व दानिस्ता बच्चा पैदा नहीं करते। वो जब भी हमारे घर आते हैं, बच्चों के फ़वाइद पर मुख्तलिफ ज़ावियों से रोशनी डालते हैं। अलबत्ता तकरीर करते वक्त अंदाज सियासतदान का सा नहीं होता, बल्कि ऐसे ब्रोकर का होता है जैसे हमारे यहाँ बच्चा होने पर उनको फ़ौरन कमीशन मिलेगा। मैं उनसे बहुत उलझता हूँ क्योंकि मुझे खामखा शुबा हो जाता है कि बच्चा मैं पैदा करूँ और फ़ायदा इनको होगा। जी चाहता है कि मैं इनको ज़क देने के लिए ज़िंदगी भर कोई बच्चा पैदा ना किया जाए। अक्सर फरमाते रहते हैं, अगर आपके घर कोई बच्चा होता तो मैं उसकी शादी अपनी मुन्नी से करता। उनकी मुन्नी इंतहाई बदसूरत, ढेंगी, बदमिजाज और मरगिल्ली है। मोहल्ले के सब बच्चों से लड़ती रहती है। उसके सर पर बाल इस कदर कम हैं कि बड़ी होने पर इंशाअल्लाह वाकई गंजी साबित होगी। मगर ये हजरत हैं कि मेरे घर में उसी चांद सी बीवी का इजाफा करने पर तुले हुए हैं। उस मुन्नी को देखकर मुझे उन तमाम बच्चों की खुशकिस्मती पर रश्क होता है जो अभी पैदा नहीं हुए या जिनके पैदा होने की कोई उम्मीद नहीं है। हमारे एक ताया हैं, 50 बरस की उम्र होने पर भी उनका नाम छुट्टन लाल है। ताया छुट्टन लाल बच्चों के बेहद कायल हैं और जूं जूं बूढ़े होते जा रहे हैं, बच्चों के ज्यादा से ज्यादा कायल होते जाते हैं। घर आते ही मेरे सर पर बड़ी शफकत से हाथ फेरते हैं, मुझ पर कम और मेरी बीवी पर ज्यादा। फिर एक आह सर्द भर कर कहते हैं, अफसोस तुम्हारे यहाँ कोई बच्चा ना हुआ, उसे गोद में खिलाने का अरमान दिल ही दिल में रह गया। मैं जवाब देता हूँ, ताया जी मुझे ही गोद में खिला लीजिए। तो इस पर बरहम हो जाते हैं, कहते हैं, तू नहीं जानता, तू तो अहमक है, निरा पूरा अहमक। बच्चे तो घर की रौनक होते हैं,
وہ کبھی جھگڑتے ہیں، کبھی ہنستے ہیں، کبھی روتے ہیں، کبھی چلاتے ہیں، ڈھول دھپا کرتے ہیں۔ بچوں کے ہونے سے گھر میں عجیب رونق سی رہتی ہے۔ میں کہتا ہوں اس کام کے لیے ہمسائے کے بچے کیا کافی نہیں ہوتے؟ پھر جہاں تک چیخنے چلانے کا تعلق ہے، آدمی بچے کیوں پیدا کرے؟ وہ آل انڈیا ریڈیو کا کوئی ڈرامہ کیوں نہ سن لے جس میں چیخنے چلانے کے سوا اور کچھ ہوتا ہی نہیں؟ اس لیے ایک بچے کو 9 مہینے پیٹ میں رکھنا، پھر اسے پالنا پوسنا اور اس پر ہزاروں روپے خرچ کرنا کیا ضروری ہے؟ جبکہ یہ کام بآسانی ریڈیو کی ایک سوئی گھمانے سے سر انجام دیا جا سکتا ہے۔ میری یہ بات سن کر وہ اور برہم ہو جاتے۔ تیری تو مت ماری گئی ہے، تو اپنے ساتھ اپنی بیوی کو بھی لے ڈوبے گا۔ پھر وہ بڑے پیار سے میری بیوی کی طرف مخاطب ہو کر کہتے، کیوں بیٹا، تجھے تو بچے پسند ہیں نا؟ اور میری بیوی لجا کر نہایت شرمیلی آواز میں جواب دیتی ہے، جی ہاں، بشرطے کہ وہ دوسروں کے ہوں، صاف ستھرے کپڑے پہنتے ہوں اور غسل خانے سے فارغ ہو چکے ہوں۔ اس پر تایا جی ہنس پڑتے ہیں اور میری بیوی کے ہاتھ سے دودھ جلیبی کھا کر رخصت ہو جاتے ہیں، یہ دعا دیتے ہوئے، بھگوان تیری کوک ہری کرے۔ ہاں، اب یہ کون کس کو سمجھائے کہ جو جو کوک ہری ہوتی جاتی ہے، یہ دنیا اجڑتی جاتی ہے۔ اورنگزیب کے زمانے میں ہندوستان کی آبادی 10 کروڑ تھی، اب 40 کروڑ ہے۔ اورنگزیب کے زمانے میں آٹا روپے کا 1.5 من تھا، اب روپے کا 1.5 سیر بھی مشکل سے ملتا ہے۔ سائنسدانوں نے اندازہ لگایا ہے کہ اگر دنیا کی کوکھ اسی طرح ہری ہوتی رہی تو اگلے 300 سال کے بعد انسانی آبادی اس قدر بڑھ جائے گی کہ ایک انسان کے حصے میں صرف 1 مربع گز زمین آئے گی۔ اب اس 1 گز زمین میں آپ چاہے کھڑے ہو لیں، چاہے بیٹھ لیں، چاہے سو لیں یا چہل قدمی کر لیں، 1 مربع گز زمین پر آپ اپنا گھر بنا لیجئے اور اسی پر اپنی قبر۔ اس سے زیادہ زمین آپ کو 300 سال کے بعد نہیں ملنے والی۔ اور سائنسدانوں نے یہ بھی اندازہ لگایا ہے کہ جس رفتار سے آج کل بچے پیدا ہو رہے ہیں، اسی شرح کے مطابق اگلے 700 سال میں انسانوں کی آبادی اتنی بڑھ جائے گی کہ ان کا کل وزن ملا کر زمین کے وزن سے بڑھ جائے گا۔ لازماً زمین اتنا بوجھ نہیں سہار سکے گی اور ٹکڑے ہو جائے گی، یعنی قیامت آ جائے گی۔ گو جو بچے پیدا کرتا ہے وہ دھیرے دھیرے قیامت کو قریب لاتا ہے۔ مگر ہندوستان میں یہ بات آپ کسی سے نہیں کہہ سکتے۔ کسی کی کوکھ ہری ہو یا نہ ہو، آپ کی چندیا ضرور ہری کر دی جائے گی۔ اس لیے بچوں کے سلسلے میں مجھے تو آج تک اپنا ہم خیال کوئی نہیں ملا، لیکن ایک بار میری بیوی کو ایسی سہیلی ملی تھی۔ قصہ یہ ہوا کہ میری بیوی ایک روز اکیلے سینما دیکھنے چلی گئی۔ کوئی ہندوستانی پکچر تھی۔ اس تصویر میں ٹن کے 12 بچے، پورے 12 بچے تلے اوپر کے دکھائے گئے تھے۔ 12 بچوں کی لین ڈوری کو دیکھ کر میری بیوی تو ہنسی پڑی، لیکن ساتھ کی سیٹ پر بیٹھی ہوئی ایک عورت بھی ہنس پڑی۔ میری بیوی کو یہ دیکھ کر پہلے تو حیرت ہوئی، بعد میں اس نے اس عورت سے بہناپا کر لیا۔ بعد میں میری بیوی کو پتا چلا کہ وہ عورت محض اس لیے ہنس رہی تھی کہ اس کے صرف 11 بچے تھے۔ 11 بچوں والی عورت کو 12 بچوں والی عورت پر ہنسنے کا پورا حق ہے۔ یہ اکثر کہا گیا ہے کہ بچے قوم کی دولت ہیں۔ اگر یہ سچ ہے تو ہندوستان کا شمار دنیا کی امیر ترین قوموں میں کرنا چاہیے۔ زندگی کے کسی اور شعبے میں ہم دولت پیدا کریں یا نہ کریں، بچے پیدا کرنے میں ہمارا کوئی ثانی نہیں۔ ہمارے محلے میں ایک صاحب رہتے ہیں، نام ان کا دولت رام ہے، اور واقعی بچوں کی دولت کے اعتبار سے وہ ہمارے محلے کے رئیس سمجھے جاتے ہیں۔ اب تک 10 بچے تصنیف فرما چکے ہیں۔ جب ان کے ہاں پہلا بچہ ہوا تو ان کے گھر میں موٹر گاڑی تھی، ریفریجریٹر تھا، ریڈیو گرام تھا، غالیچہ تھا، صوفہ تھا، بجلی کا پنکھا تھا، غرض ہے کہ آرام و آسائش کی ہر چیز مہیا تھی۔ پھر جب دوسرا بچہ پیدا ہوا تو موٹر گئی، تیسرے بچے کے ہونے پر ریڈیو گرام گیا، چوتھے پر ریفریجریٹر، 5ویں پر غالیچہ، 6 پر صوفہ، 7ویں پر پنکھا، اب
10वें बच्चे की पैदाइश पर चंद हफ्ते हुए उनके घर की बिजली भी कट गई है। यानी जिस मंजिल और मुकाम पर कुल हिंदुस्तान औरंगजेब के ज़माने से अब तक 250 साल में पहुंचा है, वो उन्होंने 10 साल में हासिल कर लिया और अपनी खुशकिस्मती पर नाजा नजर आते हैं। अक्सर एक बच्चे को कंधे पर चढ़ाए, दूसरे को गोद में उठाए, तीसरे को उंगली से लगाए मेरे पास आते हैं और चौथे बच्चे को मेरी गोद देकर कहते हैं, भाई साहब, अब आप भी बाल बच्चों वाले होते तो अपने बच्चे को गोद में लेकर खुश होते। और मैं जल्दी से उनके बच्चे को गोद से उतार के कहता, रहने दीजिए भाई साहब, मैं लंडोरा ही भला। इस पर उनका बच्चा मेरी गोद से उतरने से इनकार कर देता और अपनी नाक से उंगली निकाल कर मेरे मुंह में ठूसते हुए कहता, मेरा चाचा लंडोला, मेरा चाचा लंडोला। फिर उन बच्चों के नाम किस कदर अजीबोगरीब होते थे। जो लड़का है वो कट्टू है या बिज्जू है या पक्कू है या सल्लू है या चुन्नू है या राकी है, कराकी है, राती है, पाती है, चपड़ कनाती है। जो लड़की है वो गलेगी है, गुगली है, शुन्नी है, डन्नी है, चुम्मी है, पम्मी है, अलल्ली है, बलल्ली है, मरगल्ली है। आज तक आपने किसी बच्चे का नाम कायदे और ढंग का नहीं सुना होगा। इस बात से जहाँ वालिदैन के जहन की गुर्बत पर रोशनी पड़ती है, वहाँ उन बच्चों के मुस्तकबिल का भी कुछ अंदाज़ा होता है, जो इनाम लेकर ज़िंदगी के सफ़र पर निकलते हैं। इस हिसाब से अपने बचपन में पंडित जवाहरलाल नेहरू का नाम ज़रूर हज्जू रहा होगा। मैकमिलन, काम्की और कैनेडी अगर हिंदुस्तान में पैदा होते तो ज़रूर उनका नाम किड्डा होता। मेरे ख्याल में बड़े आदमियों की अजमत का एक सबूत ये भी है कि अपने बचपन के मज़हक़ा खेज़ नामों के बावजूद बड़े आदमी बन जाते हैं और जो आम सलाहियतों के मालिक होते हैं, जैसे कि अक्सर लोग होते हैं, वो इस मज़हक़ा खेज़ी की बदौलत एक अंजाम को पहुंच जाते हैं। बात अगर नामों तक ही महदूद होती तो चंदा मज़ायका न था। लेकिन मुसीबत तो ये है कि अच्छे भले लोग ऐसे भी जिनकी इंशा परदाजी, अदबियत, सहाफ़त और खिताबत की सारी दुनिया में धूम है, अपने बच्चों से अक्सर उसी लहजे में मुखातिब होते हैं। तू बड़ा दड़ल्लू है, पपलू है, चपला घबलू है मेरा मुन्ना, तू आका बाका है, कज्जू पाका है, जमन पटाका है। अरे तू हप्पा खाएगा है, रप्पा खाएगा, गप्पा खाएगा, धप्पा खाएगा। ये क्या जबान होती है? ये ना उर्दू है ना हिंदी, गुजराती है ना मराठी, पश्तो है ना बलोची, अंग्रेजी है ना लातीनी। ये तो सुप्रान टोतिक भी नहीं है। खुदा जाने किस देश और कौम की ज़बान है, मगर हर देश या कौम का फ़र्द अपने बच्चे से इस ज़बान में गुफ्तगू करेगा। और बच्चे भी ऐसे नामाकूल होते हैं कि गूं करते हुए, बाहें उछाल कर, टांगें उठाकर, मुंह पर झाग के बुलबुले छोड़ते हुए, हंस हंस कर सर हिलाते हुए उसी ज़बान में जवाब तसनीफ फरमाने की कोशिश फरमाते हैं। गालिबन दुनिया की यही वो वाहिद ज़बान है जिसके लिए डिक्शनरी की ज़रूरत नहीं पड़ती। डिक्शनरी क्या, इसके लिए तो किसी किताब, किसी ग्रामर और किसी कायदे की ज़रूरत महसूस ही नहीं होती। यही ज़बान सीख कर जब बच्चे बड़े हो जाते हैं और ज़िंदगी के मसाइल से उलझ कर अपना माफिज ज़मीर भी ठीक तरह से बयान नहीं कर सकते, तो इसमें हैरत की क्या बात है। यही बच्चे जब बड़े होकर किताबों से नफ़रत करने लगते हैं और बार बार सिनेमा देखने पर इसरार करते हैं, तो इन्हें काबिल मलामत क्यों समझा जाए। सारा कसूर उनके वालिदैन का है, जो उनकी तरबियत ही इसी अंदाज में करते हैं। तरबियत से याद आया कि बेलमूम बच्चों की तरबियत एक सिरे से होती ही नहीं। आजकल ये एक तरह का फैशन चल निकला है कि बच्चों को रोको ना टोको, जो उनका जी चाहे वही करने दो। सुना है इससे बच्चों की बहुत सी नफ्सियाती उलझनें दूर हो जाती हैं, यानी वो उलझनें जो बड़े होने पर उनको लाहक हो सकती हैं। ये भी सुना है कि ऐसी नफ्सियाती इजाद का सहरा फ्राइड के सर है, जिससे बड़ा उलझनों का बानी और गोरख धंधेबाज इस दुनिया में आज तक पैदा ही नहीं हुआ। मेरे अजीज दोस्त दौलत राम फ्राइड के इस मकूले पर बड़ी पाबंदी से अमल करते हैं। ना सिर्फ अमल करते हैं बल्कि बच्चों को बेराह रवी पर उकसाते हैं, यानी फ्राइड से भी 2 हाथ आगे जाते हैं। एक दफ़ा का जिक्र है, ये हज़रत माँ अपनी बीवी के और 6 बच्चों के हमारे घर में उस वक्त वारिद हुए जब हम मियाँ बीवी नहा धोकर उजले कपड़े पहनकर सिनेमा जाने की तैयारी कर रहे थे। हमारे हिंदुस्तानी समाज का एक कायदा ये भी है कि कितने ही ज़रूरी काम या ज़रूरी तफरीह के लिए जा रहे हों,
گھر میں اگر مہمان آ جائے تو آپ کہیں نہیں جا سکتے، مہمان سے کچھ کہہ نہیں سکتے، آپ کو لا محالہ رکنا پڑتا ہے، گھنٹوں بات چیت کرنی پڑے گی، اور باتوں کے دوران میں بات بے بات بلا وجہ یوں ہی ہنسنا پڑے گا۔ الغرض آپ کو یوں کہنا پڑے گا کہ آپ اپنے ہمسائے کی آمد سے بے حد خوش ہوئے، حالانکہ اندر ہی اندر آپ کا دل انہیں قتل کرنے کو چاہتا ہوگا، مگر تہذیب مانے ہے۔ آپ مسکرا کر اور خون کا گھونٹ پی کر ہمسائے کا نہیں اپنا خیر مقدم کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، مگر ہمسائے کے لیے تو کسی خیر مقدم کی ضرورت بھی محسوس نہیں ہوتی۔ آپ کو ہو تو ہو، ہمسائے کو نہیں ہوتی۔ چنانچہ دولت رام نے آتے ہی میری پیٹھ پر ایک زور کا دھپ دیا اور میری کمر میں ہاتھ ڈال کر بڑی بے تکلفی سے میری ہڈی پسلی ایک کرتے ہوئے مجھ سے لپٹ گئے۔ مسز دولت رام نے میری بیوی سے باتیں شروع کر دی اور بچوں نے غالیچے پر کھڑے ہو کر چاروں طرف کمرے کے سامان کا یوں جائزہ لینا شروع کر دیا جیسے وہ کسی کمرے میں نہیں کسی جنگل میں آ نکلے ہوں۔ اس کے بعد دو بچوں نے ٹارزن کی طرح ایک خوفناک چیخ اپنے حلق سے نکالی اور ریڈیو گرام کی طرف لپکے۔ میرا دل دھک سے رہ گیا، مگر بچوں کو کسی کے دل کے دورے سے کیا غرض؟ چنانچہ ایک بچے نے بڑھ کر ریکارڈ بجانا شروع کر دیے، دوسرے نے ریڈیو کی سوئی گھمانی شروع کر دی، تیسرا بچہ بک شیلف پر چڑھ گیا اور کتابیں نکال نکال کر باہر پھینکنے لگا، چوتھا بچہ اونچے کارنر پیس پر پڑے ہوئے گلدان کے پھولوں کو لالچی نگاہوں سے دیکھنے لگا، پھر ایک سٹول اٹھا کر کارنر پیس پر چڑھنے کی کوشش کرنے لگا۔ میرا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ کیا حال ہے؟ دولت رام نے ایک کہکا لگاتے ہوئے میری پیٹھ پر دوسرا دھپ مارا۔ اچھا ہوں، میں نے کانپ کر مری ہوئی آواز میں کہا۔ اتنے میں ایک زور کا تڑاخا ہوا، میں نے گھبرا کر دیکھا، چوتھے بچے نے گلدان سے پھول گھسیٹنے کی کوشش میں گلدان ہی کو گھسیٹ لیا تھا اور اب پھولدان فرش پر گر کر 101 ٹکڑوں میں بکھرا پڑا تھا۔ یہی وہ گلدان ہے نا جی جو آپ خرجے سے لائے تھے؟ مسٹر دولت رام نے بڑے اطمینان سے مجھ سے پوچھا۔ نہیں، وہ تو پچھلے ہفتے ہی ٹوٹ چکا تھا، میں نے خوش ہو کر کہا۔ جب آپ اپنے سب سے چھوٹے بچے کی سالگرہ کی دعوت کے سلسلے میں آئے تھے؟ ارے وہ تو دوسرا گلدان تھا، مسز دولت رام نے تصحیح کرتے ہوئے کہا، جسے ہمارے پنٹو نے توڑا تھا۔ پھر وہ میری بیوی کی طرف مخاطب ہو کر بولی، یہ بڑے پلکڑ ہو گئے ہیں، انہیں کچھ یاد ہی نہیں رہتا کون گلدان کب ٹوٹا تھا کون کب۔ میری بیوی جواب میں کچھ خوفزدہ سی ہو کر منمنائی۔ اتنے میں ریڈیو گرام سے ایک بھیانک سی چیخ بلند ہوئی اور میں نے دیکھا کہ دونوں لڑکے آپس میں لڑ رہے ہیں اور ریڈیو کے دونوں بٹن ریڈیو سے نکل کر ان کے ہاتھوں میں آ چکے ہیں۔ بڑے لڑکے نے چھوٹے لڑکے کے گھونسا مارا۔ وہ شاباش! دولت رام خوشی سے چلایا، مگر گھونسا لڑکے پر پڑنے کی بجائے ریڈیو گرام کے وکانچ پر پڑا اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، اور لڑکا سہم کر ریڈیو گرام سے الگ کھڑا ہو کر بسورنے لگا۔ ڈر گیا میرا لال۔ مسز دولت رام جلدی سے اپنے بچے کو اپنے گھٹنوں میں لیتے ہوئے بولی۔ اتنے میں نے دیکھا کہ 3 بچے کتابوں پر جھکے ہوئے ہیں اور مصور کتابوں سے تصویریں پھاڑ پھاڑ کر الگ کر رہے ہیں۔ بچوں کو مطالعے کا کس قدر شوق ہوتا ہے یہ بات آج ہی سمجھ میں آئی ہے۔ اتنے میں دیوان غالب کے مصنف ایڈیشن پر 2 بچوں کا جھگڑا ہو گیا۔ دونوں بچے اس کتاب کو اپنی اپنی طرف کھینچنے لگے، کھینچنے میں آدھی کتاب ایک بچے کے ہاتھ میں چلی گئی، آدھی دوسرے بچے کے ہاتھ میں رہ گئی، اور غالب زبان حال سے کہتا رہ گیا، بازی چائے اطفال ہے دنیا میرے آگے، ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے۔ 5واں اور 6ٹھا بچہ دونوں بڑے ہوشیار تھے، انہوں نے ڈرائنگ روم کو چھوڑ دیا تھا اور دندناتے ہوئے کھانے کے کمرے میں گھس گئے تھے۔ وہاں سے سنترے، سیب اور تربوز کی کاشیں اٹھا لائے تھے، کچھ کھا رہے تھے کچھ مار رہے تھے۔ ایک سیب میرے ماتھے سے جا لگا اور وہاں سے اچھل کر دیوار پر لگنے والا تھا کہ دولت رام نے کہکا مار کر بیچ سے ہی کیچ کر لیا اور میری طرف فاتحانہ انداز سے دیکھ کر بولا، اب تو عادت چھوٹ گئی، لیکن بچپن میں کیا کرکٹ کا بہت عمدہ کھلاڑی تھا۔ اس پر میں کچھ کہنے ہی والا تھا کہ میں نے اپنی بیوی کا رنگ متغیر ہوتے دیکھا اور پھر دیکھا کہ 6ٹھے بچے کی نگاہیں میری بیوی کی نئی شفون کی جوگیا ساڑی پہ تھی، بالکل نئی
और खूबसूरत साड़ी थी जो जगह जगह जरदोजी के काम से झिलमिल झिलमिल कर रही थी। गरीब बच्चे का दिल उस साड़ी को देखकर मचल गया। उसने अपने दोनों हाथ जो तरबूज के काशों में घंगोले हुए थे ऊपर उठाए और अपनी नाक को तरबूज की काश पर साफ करते हुए झिझकते झिझकते आगे बढ़ा। ना ना, मेरी बीवी खौफ से चिल्लाई। मिसेस दौलत राम कहका मारकर ताली बजाकर बोली, ओ मेरा मुन्नन आंटी को पकड़ेगा, आंटी को जरूर पकड़ेगा, आंटी बड़ी अच्छी, आंटी से डरना नहीं। मेरी बीवी घबरा कर अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। अब सब बच्चों ने खुश होकर ताली बजाई और सब अपने अपने खेल छोड़कर इस नए खेल की तरफ मुतवज्जा हो गए। जूं जूं मेरी बीवी अपनी नई साड़ी बचाने के लिए पीछे हटती जाती थी, मुन्नन मियाँ आगे आते जाते थे। आखिर जोर का एक झपटा मारकर मुन्नन ने अपने दोनों हाथों से मेरी बीवी की साड़ी पकड़ ली और अपना मुंह उसमें छुपा लिया। और तरबूज का गूदा और संतरे की फांकें और नाक और गले का लुआब उस बेदाग साड़ी को जगह जगह से मुनक्कश करता गया। मेरी बीवी चीख मारकर बेहोश हो गई। थोड़ी देर के बाद जब उसे होश आया तो उसने मुझे अपने आप पर झुका हुआ पाया। मुझसे नजरें हटाकर उसने जो कमरे का जायजा लिया तो उसकी आंखें हैरत से फटी की फटी रह गईं। कमरे में कोई चीज सही सलामत नहीं रह गई थी। किताबें, फूलदान, रेडियोग्राम, मेज, तपाइयाँ, कुर्सियाँ अजीब बेतरतीबी की हालत में इस तरह पड़ी थी जैसे इस घर पर अभी भी नशाबंदी पुलिस ने छापा मारा हो। मेरी बीवी के लब बड़ी सख्ती से अंदर ही अंदर को भिज गए। उसने जोर से मेरा हाथ पकड़ लिया और इधर उधर देखते हुए मुझसे कलोकीर लहजे में लेकिन मजबूत और पुख्ता इरादे वाले लहजे में मुझसे कहा, मुझे बच्चा चाहिए, जरूर चाहिए, बच्चा होगा, जरूर होगा। इस वाक़े के ठीक 9 माह बाद हमारे घर में बच्चा पैदा हुआ जिसे हम महज इस उम्मीद पर पाल रहे हैं कि वो बड़ा होकर सारे हमसायों का सामान तोड़ देगा। इधर आओ मुन्ने, आ जाओ।